नाज़रीन, बिग ब्रेकिंग न्यूज आपके साथ ये शेयर कर रहे हैं कि नेतन्याहू के घर पर हिजबुल्लाह की जानिब से हमला किया गया है। नेतन्याहू का घर डायरेक्टली हिट हुआ है। ये इस जंग की बहुत बड़ी कामयाबी, बहुत बड़ी खबर के नेतन्याहू के घर को डायरेक्टली निशाना बनाया गया है। किसी आसपास की बिल्डिंग्स को नहीं, उस सिटी को नहीं, उस मोहल्ले को नहीं, बल्कि डायरेक्टली नेतन्याहू के घर पर अटैक हुआ है और बताया जा रहा है कि बहुत बड़ा धमाका वहां पर जो है सुना गया है। हिजबुल्लाह ने नाज़रीन आज नए फेज की इंप्लीमेंटेशन की शुरुआत कर दी है। कल हिजबुल्लाह की जानिब से यह अनाउंस किया गया था कि वो नए फेज का आगाज कर रहे हैं और आज उन्होंने इसकी इंप्लीमेंटेशन का आगाज कर दिया है। और जंग का एक बड़ा टर्निंग पॉइंट यहां पर देखा जा रहा है, क्योंकि जो हमलों की पेस है वो हमें यहां पर बिल्कुल बदलती हुई नजर आ रही है। सही मानों में हिजबुल्लाह ने इजराइल के अंदर तबाही मचा के रख दी है। और ना सिर्फ ये वाकया हुआ है, बल्कि इसके साथ जो बाकी वाकयात हो रहे हैं वो बता रहे हैं कि जंग का अब अगला मरहला किस नौयत का होने वाला है। 7 तिल अवीव में धमाके हुए हैं, 7 गिलोत बेस जो कि मोसाद के है वहां पर धमाके हुए हैं, 7 सेंट्रल इजराइल के अंदर धमाके हुए हैं, 7 जो एकर है हाइफा के साथ वहां पर धमाके हुए हैं, 7 तिबरियास के अंदर धमाके हुए हैं। ये सारे मेन सिटीज हैं, इनमें से कोई भी छोटी सेटलमेंट की हम बात नहीं कर रहे, तमाम के तमाम मेन सिटीज हैं। सेम टाइम के ऊपर जब यहां पर अटैक हुआ है तो उधर भी जो है वो धमाके सुने गए। 1 मिलियन से ज्यादा एक बार फिर इजरायली जो सेटलर्स हैं उनको शेल्टर्स में भागना पड़ा, और इसमें तिल अवीव के सेटलर्स शामिल नहीं है, क्योंकि तिल अवीव में जो हमला हुआ है फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम तिल अवीव के अंदर सायरन्स ही नहीं बजे, वहां पर कोई वार्निंग्स जारी नहीं हुई, कोई सायरन्स नहीं बजे और अचानक से वहां पर धमाके हुए। तो ये सबसे ज्यादा कंसर्निंग है। एयर डिफेंस के परखच्चे हिजबुल्लाह ने उड़ा के रख दिए हैं कि सबसे जो प्रोटेक्टेड एरियाज हैं वो यही हैं, तिल अवीव और साथ वाले। वहां पर भी अब ना सायरन्स बज रहे हैं, ना कोई वार्निंग्स हैं, और अचानक से वहां पर जब धमाके हो रहे हैं। तो हिजबुल्लाह ने बता दिया दुनिया को कि रेजिस्टेंस के लीडरान को शहीद करने वाला और सिविलियंस के ऊपर इस तरह हॉरिफिक जेनोसाइड करने वाला जो इजराइल है वो रेजिस्टेंस को हरा नहीं सका है, और रेजिस्टेंस की विल को नहीं तोड़ सका, रेजिस्टेंस की पावर को चैलेंज नहीं किया जा सका है, बल्कि रेजिस्टेंस अब ज्यादा अग्रेसिव अप्रोच के साथ इजराइल के ऊपर हमलावर हो गई है। पहली बार हुआ है ना, नेतन्याहू का घर पहली बार निशाना बना है, तो वो ज्यादा अग्रेसिव अप्रोच के साथ जो है वो इजराइल के ऊपर हमलावर हो गए। और साथ गजा से खबर सामने आ रही है, और गजा में भी शुमाली गजा से जहां पर बदतरीन बमबारी हो रही है वहां पर बहुत बड़ा घात लगाकर बहुत बड़ी तादाद के अंदर इजरायली फौजियों को मारा गया है। और हालत वहां पर यह हुई है कि 3 घंटे तक इजरायली हेलीकॉप्टर्स और उनकी बड़ी फोर्स वहां पर घूमती रही अपने वो मुर्दा और जख्मियों को उठाने के लिए फौजियों को, और रेजिस्टेंस ने वो भी नहीं उठाने दिए। इस तरह का मामला वहां पर हुआ है। तो वहां से जो तफसीलात आ रही हैं आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आज का दिन बहुत आम है। आज हम जंग का एक बिल्कुल नया फेज, एक नया मरहला और नई स्टेज यहां पर देख रहे हैं, और रेजिस्टेंस की बहुत बड़ी कामयाबी यहां पर यह है कि उन्होंने नेतन्याहू के घर पर डायरेक्टली हमला कर दिया है, और यह भरपूर ताकत का मुजाहरा है जो आज रेजिस्टेंस दुनिया के सामने कर रही है। अगेन देखिए कितनी इंटरेस्टिंग बात है कि आज भी एक ही ड्रोन भेजा गया है। कल हिजबुल्लाह की जानिब से बताया गया था कि मॉडर्न ड्रोन्स का जो इस्तेमाल है वो भी साथ शुरू हो गया है, और इससे पहले हमने सिर्फ एक मुजाहरा गुलानी ब्रिगेड की जो बेस थी हाइफा में जिसमें 116 कैजुअलिटीज हुई थी उसमें देखा था। तो आज भी नाज़रीन एक ही ड्रोन भेजा गया है, और वो एक ही ड्रोन जाता जाता जनाब सिजारिया के अंदर जो नेतन्याहू का घर है वहां पर जाकर टकरा गया। और ये सिजारिया नाज़रीन वही इलाका है जो तिल अवीव और हाइफा के दरमियान वाक़िया है, द मोस्ट प्रोटेक्टेड एरिया है, और ये वही एरिया है जिसकी पहले हिजबुल्लाह की जानिब से फुटेज ली जा चुकी है। जो इंटेलिजेंस ड्रोन्स उन्होंने भेजे थे, आपको याद होगा एक बार नेतन्याहू के घर की फुटेज सामने आई थी, तो इंटेलिजेंस हिजबुल्लाह जो है वो हासिल कर चुकी थी। तो आज इससे आप ये भी देख पा रहे हैं कि जो जो इंटेलिजेंस उन्होंने हासिल की है, जो अपने ड्रोन्स भेजकर जहां जहां की लोकेशंस वो हासिल कर चुके हैं, ऑलमोस्ट सारे इजराइल के उन्होंने हासिल कर लिया, तो वो तमाम टारगेट जो है वो निशाना बनेंगे। तो ये वही इलाका है जहां पर इंटेलिजेंस ड्रोन्स उन्होंने भेजे थे। अच्छा, लेकिन बात यह है कि ये ऑपरेशन बिल्कुल इजराइल की तरफ से एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि हिजबुल्लाह की इतनी भी सलाहियतें हैं कि वो इतना प्रिसाइजली, देखिए मैटर क्या करता है, मैटर करता है मिसाल के तौर पे अगर सिजारिया हिट हुआ है वो एक डिफरेंट चीज है, वो भी बहुत बड़ी चीज है, क्योंकि ये जो हाइफा और तिल अवीव के दरमियान एरिया है, यानी हाइफा और तिल अवीव 2 सिटीज सबसे ज्यादा प्रोटेक्टेड, और उनके दरमियान वाला ये जो एरिया है ये सबसे ज्यादा प्रोटेक्टेड। यहां पर
मतलब कोई प्रोजेक्टाइल नहीं पहुंचता है। और उनकी जो एलीट क्लास है वो भी इन्हीं एरियाज के अंदर रहती है। नेतन्याहू का घर इसलिए उस एरिया में ना कि ये सबसे ज्यादा प्रोटेक्टेड एरिया है। अच्छा, तो प्रिसाइजली जाकर उस घर को हिट करना, F-35 तैयारी नहीं है हिजबुल्लाह के पास, उसके साथ हमला नहीं हुआ है। हरमीज 900 ड्रोन्स भी नहीं है हिजबुल्लाह के पास। सिजारिया का हिट होना एक अलग चीज है जो कि बहुत बड़ी चीज है, लेकिन सिजारिया के अंदर, एक शहर के अंदर उस एक बिल्डिंग को प्रिसाइजली जाकर हिट करना, ये नेक्स्ट लेवल की सलाहियतें हैं जो हिजबुल्लाह ने आज मुजाहरा किया, बहुत नेक्स्ट लेवल की। तो इजराइल इस हमले को बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि अच्छा हिजबुल्लाह इतना जाकर क्लोजली जो है वो हिट कर सकती है। और हैरान कुन बात नाज़रीन ये भी है कि 1 घंटा तक ये एक ड्रोन इजराइल की फिजाओं में इधर उधर जो है वो घूमता रहा है। 1 घंटा तक वो इस ऑक्युपाइड टेरिटरी के अंदर फ्लाई करता रहा है। और एक वीडियो ऐसा भी सामने आया है जिसमें देखा जा सकता है कि वो ड्रोन इजरायली हेलीकॉप्टर के पास से गुजर रहा है, यानी ड्रोन और इजरायली हेलीकॉप्टर साथ साथ फ्लाई कर रहे हैं। वो वीडियो भी इस वक्त सामने आया कि मतलब किसी को नजर भी आ रहा है कि ये ड्रोन फिर रहा है, लेकिन वो इंटरसेप्ट नहीं हुआ और ना कहीं पर सायरन्स बजे। वो जनाब आराम से घूमता घामता हुआ, सैर करता हुआ वो जनाब सिजारिया में आकर नेतन्याहू के घर में जाकर टकरा गया है। और रिपोर्ट्स के मुताबिक बहुत बड़ा धमाका नेतन्याहू के घर के ऊपर सुना गया है और वहां पर कैजुअलिटीज हुई हैं। ठीक है, और जो नेतन्याहू का ऑफिस है उसकी जानिब से कंफर्मेशन आ गई है कि नेतन्याहू का घर हिट हुआ है, वहां पर कैजुअलिटीज हुई हैं और इजरायली जो एयर डिफेंस है उसके पूरी तरह से परखच्चे उड़ा के रख दिए हैं हिजबुल्लाह के इस एक ड्रोन ने। और ये आगाज है, मतलब ये कौन सा उनके पास एक ही ड्रोन था, ये तो इस तरह के हमलों का आगाज है। पहले जरा हेडलाइंस देखिए, फिर मैं इसका इंपैक्ट आपको बताता हूं कि इजरायली प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस, a drone was launched from Lebanon and directly hit Benjamin Netanyahu's home in Caesarea। डायरेक्टली जाकर उसने हिट किया। अच्छा, अब वहां पर उन्होंने इजरायली मीडिया रिपोर्टिंग डिप्लॉयमेंट ऑफ वॉर प्लेन्स एंड हेलीकॉप्टर्स इन Caesarea, वहां पर वॉर प्लेन्स डिप्लॉय कर दिए हैं, वहां पर हेलीकॉप्टर्स डिप्लॉय कर दिए हैं। अच्छा, फिर इजरायली मीडिया बता रहा है कि पुलिस कॉन्सिक्वेंटली रश टू ब्लॉक द रोड्स। जब ये अटैक हुआ तो सारी जनाब पुलिस और मिलिट्री उस एरिया की तरफ भागी और रोड्स को जब क्लोज कर दिया ताकि मीडिया वहां पर ना जा सके। और अभी तक वो फुटेज तो सामने नहीं आई कि जो धमाका और जो मामलात वहां पर हुए हैं, तो उन्होंने वो सारा क्लोज कर दिया, जैसे ये पहले भी करते हैं कि जो सेंसरशिप है वहां पर के डिटेल सामने ना आए, वगरना हजीमत होगी कि ये हिजबुल्लाह छोटी सी तंजीम और तुम दुनिया का मोस्ट एडवांस कंट्री अपने आप को कहलाते हो, तो तुम्हारे वज़ीर आज़म का घर हिट हो गया। तो जनाब वो रोड्स उन्होंने सारे ब्लॉक करना शुरू, एंड रश्ड, उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया कि दौड़ें लग गई उनकी, एक ड्रोन ने दौड़ें लगवा दी। द ड्रोन फ्लू अबाउट 70 किलोमीटर्स फ्रॉम लेबनन एंड डायरेक्टली हिट इन बिल्डिंग इन Caesarea विद शार्पनेल रीचिंग अ नेबरिंग बिल्डिंग। डायरेक्टली उसको जाकर हिट किया और फिर जो शार्पनेल्स है वो जो साथ वाली बिल्डिंग्स हैं वहां पर भी जाकर गिरे हैं। और 70 किलोमीटर से मुराद ये है कि ये सदरन लेबनान से ये ड्रोन फायर हुआ है, वो सदरन लेबनान जहां पर खौफनाक तरीन बमबारी इस वक्त इजराइल कर रहा है, उस सदरन लेबनान से। अगर ये कहीं दूसरे इलाकों से फायर हुआ होता तो फिर इसका डिस्टेंस ज्यादा बनना था, तो इसका मतलब ये सदरन लेबनान ही से फायर हुआ है। द ऑर्डर टारगेटेड अ हाउस इन Caesarea विदाउट एक्टिवेटिंग द सायरन्स एंड आई विटनेस कंफर्म दैट एक्सप्लोजन वाज ह्यूज। कोई सायरन्स नहीं बजे Caesarea के अंदर, और आई विटनेस ये बता रहे हैं, जो सेटलर्स वगैरह वहां पर थे, उन्होंने बताया इजरायली मीडिया को कि उसके शोले देखे उन्होंने और धमाका बहुत बड़ा धमाका था, ह्यूज एक्सप्लोजन वाज। द ड्रोन रोम्ड फॉर एन आवर इन द एयर स्पेस ऑफ इजराइल बिफोर क्रैशिंग इनटू अ बिल्डिंग इन Caesarea। 1 घंटे तक जनाब वो इधर उधर अटकेलियां खाता हुआ, सैर करता हुआ वहां पर घूमा। मैंने आपको बताया ना कि वीडियो आ गया कि ड्रोन देखा जा सकता है, वो फिर रहा है, साथ हेलीकॉप्टर्स भी फ्लाई कर रहा है, लेकिन ड्रोन नहीं पकड़ा गया और सायरन्स भी नहीं बजे। मिलिट्री सेंसरशिप हैज बैन्स पब्लिकेशंस, इजरायली मीडिया फुल स्ट्रिक्ट सेंसरशिप जो है वो लगा दी गई है। और ये तो नेतन्याहू के ऑफिस को कंफर्म करना पड़ गया है, क्योंकि मतलब अब उनके पास कोई चारा नहीं बचा था कि वो Caesarea के बाहर तो सारा मीडिया पहुंचा हुआ है और पता चला है कि बिल्डिंग हिट हुई है। आई विटनेसेस कह रहे हैं कि जनाब बहुत बड़ा धमाका था, तो अब उनको कंफर्म करना पड़ गया कि उनका घर हिट हुआ है, वगैरह उन्होंने तो यह भी कंफर्म नहीं करना था। रशियन मीडिया, नेतन्याहू's रेजिडेंस इन Caesarea टारगेटेड, रशियन मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। इंजरीज रिपोर्टेड इन ड्रोन एक्सप्लोजन्स इन बिल्डिंग इन Caesarea।
in Netanyahu's residence. Injuries reported. یہ میں نہیں کہہ رہا, اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے کہ انجریز وہاں پر رپورٹ ہو رہی ہیں, وہاں پر کچھ زخمی ہوئے ہیں ابتدائی رپورٹس کے مطابق, یا ہلاک ہوئے ہیں, یہ ابھی صرف ابتدائی رپورٹس ہیں, لیکن جانی نقصان وہاں پر ہوا ہے. اب یہاں پر جو نتنیاہو کا آفس ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ نتنیاہو اور اس کی وائف موجود نہیں تھے. ان کا جو بچہ ہے وہ تو ویسے بھی میامی میں رہتا ہے, تو یہ اور اس کی بیوی وہ اس گھر کے اندر موجود نہیں تھے, یہ اس کا آفس بتا رہا ہے. نتنیاہو اینڈ ہز وائف were not at their home in Caesarea when the march exploded. بالکل ٹھیک ہو گیا کہ وہ وہاں پر موجود نہیں تھے. اب ناظرین اہم بات یہ ہے کہ یہ سب سے زیادہ پروٹیکٹڈ ایریا ہے, اور اسی کے ساتھ گیس فیلڈز بھی ہیں, ٹھیک ہے, گیس فیلڈز بھی اسی ایریا کے ساتھ ہے. اب اس واقعے کو دو تناظر کے اندر دیکھنا بہت امپورٹنٹ ہے. آگے جو منظرنامہ بن رہا ہے اور یہ جو نئے فیز کی امپلیمنٹیشن کا آغاز ہو گیا ہے, دو تناظر میں یہ باتیں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. اچھا, پہلی بات تو ناظرین یہ ہے کہ نتنیاہو اب بنکر کے اندر قید ہو جائے گا. اب وہ بنکر سے باہر نہیں آ سکتا, اور نہ ہی جو باقی ہائی آفیشلز ہیں, اس کا ڈیفنس منسٹر یا فلانے باقی جو سارے ہیں, وہ اس طرح گھوم نہیں سکیں گے کبھی ادھر سے ادھر کبھی, کیونکہ اب اس کیپیبلٹی کے ساتھ حزب اللہ نے بتا دیا ہے کہ وہ کسی کو بھی کسی بھی کونے کے اندر ہٹ کر سکتی ہے. انہوں نے ہائفا میں جو بیس کو ہٹ کیا, اس سے انہوں نے بتایا کہ وہ کسی بھی ملٹری ٹارگٹ کو ہٹ کر سکتے ہیں. نتنیاہو کے گھر کو جو موسٹ پروٹیکٹڈ ایریا ہے اور اس کے گھر کی الگ سے سیکیورٹی ہے, وہاں الگ سے وار پلینز آلریڈی کچھ نہ کچھ وہاں پر ڈپلائیڈ ہیں, اور ایک پورے مطلب اس کی سیکیورٹی ہائی الرٹ کے اوپر ہوتی ہے ہمیشہ سے. اور جب سے وہ انٹیلیجنس ڈرون آیا تھا اس کے بعد پھر اور بڑھا دی گئی, کیونکہ نتنیاہو کسی بھی وقت اس گھر کو وزٹ کر لیتا ہے, کسی بھی وقت, تو ہائی الرٹ کے اوپر وہاں پر سیکیورٹی رہتی ہے. اگر اب وہاں پر بھی حزب اللہ کے ڈرون جا سکتے ہیں تو اس کا مطلب وہ کسی بھی ہائی آفیشل کو کسی بھی کونے کے اندر, کسی بھی سائٹ کے اندر, کسی بھی گھر کے اندر, کسی بڑے شہر کے اندر, کسی ایک بلڈنگ کو جہاں پر وہ ہائی آفیشل ہو, اس کو کامیابی کے ساتھ جو وہ ہٹ کر سکتے ہیں. تو آپ ذرا دیکھیے, نتنیاہو اگر بنکر میں قید ہو جاتا ہے تو یہ حزب اللہ کی کتنی بڑی ایک کامیابی ہوگی, اور سائیکولوجیکلی اس کا کتنا بڑا امپیکٹ ہوگا کہ دا موسٹ ایڈوانس اس قابض ملک جو کہتا ہے اس کے پاس سب سے بڑی ٹیکنالوجی اور موسٹ ایڈوانس اس کے پاس ایئر ڈیفنس ہے, اس کا وزیر اعظم وہ بنکر کے اندر جا کر بیٹھ گیا ہے. ہم حسن نصر اللہ کی بات نہیں کر رہے, ہم حوثی کے سربراہ کی بات نہیں کر رہے کہ جو ٹنلز میں بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, ہم اس موسٹ ایڈوانس کی بات کر رہے ہیں کہ وہ اگر بنکر کے اندر محفوظ ہو جاتا ہے. دیکھیے, حسن نصر اللہ تو کوئی وزیر اعظم نہیں تھے کہ ان کو جا کر جو ہے وہ میٹنگز کرنی ہے اور ان کو ملک کا نظام سے, یہ تو وزیر اعظم ہے نا. پھر بات تو وہی ہو گئی کہ حزب اللہ اور اسرائیل برابر آ گئے, یعنی ان کی کیپیبلٹیز تو پھر برابر آ گئی نا. اگر حزب اللہ کے لیڈران کو بھی بیٹھنا پڑتا ہے ٹنلز کے اندر, اور نتنیاہو کو بھی اگر بنکر کے اندر بیٹھنا پڑتا ہے, اور میں تو کہتا ہوں حزب اللہ آگے بڑھ گئی اسرائیل سے, کیونکہ حزب اللہ کے پاس تو F-35 اور باقی فضائیہ نہیں ہے, تو پھر حزب اللہ تو ایکسیڈ کر گئی. تو اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہوگا. اور پھر یہیں پر جو سوال اب اٹھ رہے ہیں کہ اگر حزب اللہ نتنیاہو کو ہٹ کر سکتی ہے, اس کے گھر کو ہٹ کر سکتی ہے, جو فریکوینٹلی وہاں پر وہ ٹریول کرتا ہے, مطلب ایک سے دوسرے دن وہاں پر ریگولرلی وہ جاتا رہتا ہے, تو پھر ایران کیا کرے گا؟ یہ جو ایران کے اوپر اٹیک کرنے جا رہے ہیں, اور ایران نے دکھایا کہ 10 ملٹری سائٹس کو اس نے تباہ کیا, F-35 طیاروں کو اس نے نقصان پہنچایا, اور اس نے کہا یہ تو ہمارا صرف ٹریلر ہے. تو جب ایران پھر حملہ کرے گا وہ تو پھر اس سے بھی زیادہ نقصان پہنچا سکتا ہے, اس سے بھی زیادہ تباہی لا سکتا ہے. اچھا, دوسری بات ناظرین یہ ہے کہ کریات شمونہ کے اندر ایئر ڈیفنس کا فیل ہونا اور سیزاریا اور تل ابیب کے اندر ایئر ڈیفنس کا فیل ہونا, یہ دو بالکل مختلف چیزیں ہیں, دو بالکل. ان کا جو ہائیلی ایڈوانس ایئر ڈیفنس ہے وہ ان ایریاز کے اندر ڈپلائیڈ ہے, یہ تل ابیب اور ساتھ والے سیزاریا اور ان ایریاز کے اندر دا ہائیلی ایڈوانس, دا نمبر 1 جس کو آپ کہیے, ٹھیک ہے. اگر یہ والے ایریاز بھی ان کے ہاتھوں محفوظ نہیں ہیں, اگر وہ ان کی بھی پروٹیکشن نہیں کر سکتے, تو کہانی ختم ہو گئی. پھر جس طرح لیبنان میں کسی بھی کونے کو ہٹ کر کیا جا سکتا ہے, تو اسرائیل میں بھی کوئی بھی کونا ہٹ ہوگا. اور ہم یہ رپورٹس آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ انٹرسیپٹر میزائلز ان کے کس طرح سے ختم ہو چکے ہیں, اور بہت بڑی ڈپلیشن ان کے ریسورسز کی ہو رہی ہے. اور یہ بھی ایک حزب اللہ کی اسٹریٹجی تھی کہ وقت کے ساتھ ساتھ ان کے جو انٹرسیپٹر میزائل ہیں ان کو ختم کرتے جاؤ, ان کے ایئر ڈیفنس کو کمزور کرتے چلے جاؤ. تو ابھی تو لیبنان کی جنگ کا آغاز ہے, ابھی صرف لیبنان کی جنگ کا سٹارٹ ہوا ہے, اور حزب اللہ سالوں تک اسرائیل کو کنفرنٹ کر سکتی ہے. تو سوال پھر وہیں پر آ جاتا ہے
کہ کیا سالوں تک یہ برداشت کر سکے گا اسرائیل، اور اس میں اب کیجویلٹیز انپریسیڈنٹڈ نمبر کے اوپر جانے والی ہیں. یہ جو نیا فیز آپ نے اس کا پہلا مظاہرہ دیکھا ہے، کیجویلٹیز بہت بڑے لیول کے اوپر ہوں گی. ساتھ تل اویو اور ادھر سارے سٹیز جو ہیں سینٹرل اسرائیل وہ دھماکوں سے گونج رہے ہوں گے. اسرائیل اس کو کنٹینیو نہیں رکھ سکتا، یہ ایک فیکٹ ہے، کیونکہ کبھی اس سے پہلے یہ ہوا بھی نہیں ہے. تو جیسے حزب اللہ کے ڈیپٹی سیکرٹری جنرل نے کہا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ اسرائیل کو ہرٹ کیا جائے، تو اب وہ ہرٹ کرنا جو ہے نا حزب اللہ کی جانب سے شروع کر دیا گیا ہے. اب یہاں پر جو کیجویلٹیز ہوئی ہیں اس حوالے سے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کیا رپورٹ سامنے آتی ہے. لیکن اس کے ساتھ جو واقعات ہوئے ہیں، یعنی اس سے بالکل لنک سیم ٹائم کے اوپر جو واقعات ہوئے ہیں وہ بھی بہت معنی خیز ہیں، وہ بھی اسی طرح کی ایک الگ لیول کی صلاحیتوں کا مظاہرہ ہے. تل اویو ہٹ ہوا ہے، گلوت بیس ہٹ ہوئی ہے، تبریاس اور ایکار، یہ بڑے بڑے سٹیز جو ہیں وہ یہاں پر ہٹ ہوئے ہیں. تو اب یہ گلوبل میڈیا اس وقت دیکھ رہا ہے کہ اسرائیل ٹوٹل ڈیزاسٹر ہوا ہے، اسرائیل ٹوٹل فیل ہو چکا ہے ایکسس آف ریزسٹنس کے سامنے، اور دنیا یہ دیکھ رہی ہے کہ نہتے لوگوں کو مارنے والا اور جینوسائیڈ کرنے والا اسرائیل اپنے اس قبضے کو زیادہ دیر جو ہے وہ قائم نہ رکھ سکے گا، کیونکہ اس کی ساری ملٹری پاور کو شکست دے دی ایکسس آف ریزسٹنس نے. ان کا ایئر ڈیفنس ہو، ان کی زمینی فوج ہو، ان کی کوئی اور کیپیبلٹی ہو، سب کو کنفرنٹ کیا ایکسس آف ریزسٹنس نے. تو یہی بات تھی اور کیا تھا، ان کی ملٹری کو ہی کنفرنٹ کرنا تھا، تو وہ جو ہے نا کر دیا ہے ایکسس آف ریزسٹنس نے. اور اگین دس از دا سٹارٹ آف دا لیبنان وار. تو دنیا میں بھی یہ ایک بہت بڑا میسج گیا ہے کہ یہ اسرائیل کا یہ جو تماشا ہے یہ زیادہ دیر اب چل نہیں سکتا ہے. اب ناظرین ذرا تل اویو میں دیکھیے، وہاں پر ایک انٹرسٹنگ واقعہ کیا ہوا ہے، ان یوزول واقعہ کیا ہوا ہے کہ تل اویو کے اندر جو ایپ اٹیچ ہے، یعنی ہر سیٹلر کے فون کے اندر ایک ایپ ہے، جیسے سائرنز بجتے ہیں نا، تو وہ سیم سائرن جو ہے وہ ان کی ایپ کے اوپر بھی بجتا ہے. ٹھیک ہے، اس سے یہ ہے کہ ہر کوئی الرٹ ہو جاتا ہے اور فوری بھاگ جاتا ہے شیلٹرز کی طرف. لیکن آج جو تل اویو کے اوپر اٹیک ہوا ہے، جو ویپنز وہاں پر استعمال ہوئے ہیں، نہ باہر سائرن بجے اور نہ اس ایپ کے اوپر سائرن بجے. یہ فار دا ویری فرسٹ ٹائم ان دس وار ہوا ہے. تو میں نے آپ کو بتایا نا کہ کریات شمونہ میں ایئر ڈیفنس کا فیل ہونا اور تل اویو میں فیل ہونا وہ بالکل ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. ذرا یہ دیکھیے، فار دا فرسٹ ٹائم ایور سائرنز وینٹ آف ان تل اویو وداؤٹ بینگ ایکٹیویٹڈ آن دا انٹرنل فرنٹس موبائل اپلیکیشنز. فار دا ویری فرسٹ ٹائم یہ ہوا ہے. اور پھر اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے دیر آر رپورٹس آف جی پی ایس ڈسرپشنز ان تل اویو. اب یہ پتہ نہیں کیسے جی پی ایس ڈسرپٹ ہو گیا، لیکن بہرحال ہوا ہے. اسرائیلی میڈیا سائملٹینیوسلی ود دا ایکسپلوژن آف دا مارچ ان سیزاریا، کہ جب سیزاریا میں دھماکہ سنا گیا ہے، سائرن ساؤنڈڈ ان دا گلوت ملٹری بیس، سیم ٹائم کے اوپر اٹیک ہوا ہے موساد کی جو بیس ہے گلوت تل اویو کے ساتھ وہاں پر. پھر آپ دیکھیے اسرائیلی میڈیا ہیوج ایکسپلوژنز ان سینٹرل اسرائیل، ڈرون سٹرائک وداؤٹ پریئر وارننگز. اب آپ دیکھ رہے ہیں نہ سیزاریا میں سائرن بجے، نہ تل اویو میں بجے، نہ اب یہ سینٹرل اسرائیل کے اندر بجے ہیں. مطلب کوئی وہاں پر پریئر وارننگ نہیں ہے اور اچانک جناب وہاں پر دھماکہ ہو گیا. یہ بالکل ایک نئی لیول کی صلاحیتیں ہیں، نئے طرح کے ویپنز جو اسرائیل ڈیٹیکٹ بھی نہیں کر پا رہا، وہ سائرنز بھی نہیں بج رہے، اور ان کے سب سے زیادہ محفوظ ترین ایریاز کے اندر. سائرنز ان ہائفا اینڈ رپورٹس آف ڈائریکٹ ہٹ ان دا ایریا. ہائفا کے اندر جناب ڈائریکٹ ہٹ ہوئی ہے. سائرن ساؤنڈ ایکسپلوژنز ہرڈ ان دا ویسینٹی آف تبریاس. تبریاس کے اندر اٹیک ہوا اور وہاں پر دھماکے سنے گئے. اب یہ پچھلے گھنٹے کی آپ کو کاروائی بتا رہے ہیں کہ آپ بتائیے کہ پورے کا پورا اسرائیل ہٹ ہو گیا کہ نہ ہوا. یعنی سارے امپورٹنٹ سٹیز ان کے ہٹ ہو گئے، ان کی ملٹری بیسز جو جناب اور موساد کی بیسز اس میں ہٹ ہو گئی، نیتن یاہو کا گھر ہٹ ہو گیا. اور اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے اوور 1 ملین سیٹلرز سیکیورڈ ٹو شیلٹرز اوور دا پاسٹ. اور اب اس میں تل اویو کے سیٹلر شامل نہیں ہیں، اس میں سینٹرل اسرائیل کے سیٹلر شامل نہیں، کیونکہ وہاں پر تو سائرنز بجے ہی نہیں ہیں. اس میں وہ سیزاریا والے سیٹلر شامل نہیں ہیں، یہ ہائفا والے اور باقی سیٹلرز ہیں جہاں پر سائرنز بجے اور وہ جناب شیلٹرز کے اندر گئے، اور ان کی تعداد بھی 1 ملین ہے. یہ روزانہ صبح و شام اگر یہ اس طرح سے سیٹلرز جاتے رہیں گے، ابھی تو ان کی ایکٹیویٹی کو 10-12 دن ہوئے ہیں یہ کرتے ہوئے، تو یہ مجھے بتائیے کب تک اس کو کنٹینیو رکھ سکیں گے. روزانہ 4 ملین سیٹلر جناب شیلٹرز میں جا رہے ہیں اور صبح و شام جا رہے ہیں اور رات کو سوتے ہوئے جا رہے ہیں، تو یہ اس طرح سلسلہ چلنے والا نہیں ہے. اسرائیلی میڈیا حزب اللہ انکریز دا ریٹ آف فائر سنس ارلی مارننگ آورز. آج صبح سے حزب اللہ نے اپنی پیس جو ہے وہ بڑھا دی ہے. تو یہ ایک غیر معمولی واقعہ جو ہم نے حزب اللہ کے حوالے سے رکھا. اور لیبنان بارڈر کے اوپر گھمسان کی لڑائی اس وقت جاری ہے اور اسرائیلی فوج 5 ڈویژنز اور ایڈیشنل بریگیڈ وہاں پر بلائی جا چکی ہے اور لڑائی
मुख्तलिफ एक्सेस के ऊपर जारी है। अब यहीं पर एक खबर मैं गजा से आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, जबालिया से। शुमाली गजा में हम देख रहे हैं खुराक और पानी बंद है और दुनिया की बदतरीन जेनोसाइड वहां पर हो रही है और इस्लामी दुनिया की बेहिसी के वो इसको देख रही है और वीडियो सामने आ रही हैं, दिल दहला देने वाली हैं, ना उस गम को बयान किया जा सकता है और सब शरीक हैं इसमें जो इसको रोक सकते थे। और सारी दुनिया इस हवाले से शोर है कि अगर इस्लामी दुनिया, मिडिल ईस्ट के कंट्रीज़ अगर आंखें दिखाते इसराइल को तो ये ना होता जो कुछ इस वक्त गजा में हो रहा है और पूरे साल के अंदर हुआ है। तो ये सारे इसके हिस्सेदार हैं। अब नाज़रीन, जबालिया में क्या हो रहा है कि इजरायली फौज रात के वक्त वहां पर जा रही थी। उनका मकसद अब सिर्फ और सिर्फ निहत्ते लोगों को मारना है डायरेक्टली, बस वो रेजिस्टेंस को कन्फ्रंट ही नहीं कर रहे। अब वो कर क्या रहे हैं कि सिर्फ लोगों को मार रहे हैं और इसके लिए जबालिया में वो रात को जाते थे और वहां पर जाके एक्सप्लोसिव डिवाइसेस लगा देते थे और दिन को वो एक्सप्लोड हो जाती थी और लोगों को पता भी नहीं होता था। जो पहले से कुछ मलबा बने घरों के अंदर वो बैठे हुए हैं तो वो जनाब अचानक से एक्सप्लोड हो जाती है। और हमास सिर्फ दिन के वक्त लड़ती है, रात को नहीं लड़ती, वो टनल्स के अंदर चली जाती है क्योंकि उसको रोशनी चाहिए होती है लड़ने के लिए। तो इसलिए ये रात को जाते थे और दिन को अपनी फौज विड्रॉ कर लेते। हमास ने क्या किया, हमास ने रात को वहां पर घात लगाया और जो इजरायली फौज आई है बहुत बड़ी तादाद के अंदर वहां पर इनको मारा है और फिर इस तरह की लड़ाई 3 घंटे चलती रही। 3 घंटे इधर कई इजरायली हेलीकॉप्टर्स थे, वो गोलियां बरसा रहे थे, टैंक्स थे, फौज थी, वो अपने उन मुर्दा फौजियों को नहीं उठा सके। 3 घंटे ये जबालिया के अंदर लड़ाई चली है। अ वेरी डिफिकल्ट सिक्योरिटी इंसिडेंट इन नॉर्दर्न गाजा स्ट्रिप, इजरायली मीडिया। स्पेशल इजरायली रिकॉग्नाइजेंस इन्फेंट्री फोर्स वाज लेयर्ड इनटू अ टाइट एम्बुश इन जबालिया कैंप एंड द एनिमी ट्राइड मोर देन 3 hours to rescue and disengage the force। 3 घंटे उन्होंने कोशिश की। हेलीकॉप्टर्स रश टू रेस्क्यू एंड आर्टिलरी एंड वॉर प्लेन्स इंटरवीन्ड विद हैवी फायर ऑन द एक्सिस ऑफ एडवांस टारगेटिंग डजन्स ऑफ बिल्डिंग्स। अंदाजा करिए, ये देखिए ना, 79 लोगों को टारगेट करना। रेजिस्टेंस से सामना हुआ तो उनकी हशर क्या हुआ, वहां पर हेलीकॉप्टर्स आ गए, कई हेलीकॉप्टर्स और वॉर प्लेन्स आ गए। उन्होंने आकर शदीद तरीन बॉम्बिंग की रेजिस्टेंस के ऊपर और दर्जनों बिल्डिंग्स वहां पर तबाह कर दी। उसके बावजूद 3 घंटे तक वो अपने बंदे वहां से नहीं उठा सके। अंदाजा करिए, वॉर प्लेन्स, हेलीकॉप्टर्स, टैंक्स, आर्टिलरी गोले बरसा रही है रेजिस्टेंस के ऊपर, उसके बावजूद 3 घंटे लगे हैं। तो ये सूरत हाल गजा से है। ताज़ा तरीन तफसीलात हमने आपके साथ शेयर की हैं और ये लड़ाई अब बिल्कुल फैल चुकी है और हम बिल्कुल वो आखिरी जो बटन है वो ईरान पर हमले वाला होगा, लेकिन यहां पर लड़ाई पूरी तरह से नाज़रीन फैल गई है और रेजिस्टेंस एक बिल्कुल नए रूप के अंदर, एक नई स्टेज के अंदर आपको नजर आ रही है। बहुत तेजी के साथ मजीद इवेंट्स आपको नजर आएंगे। ये ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर की। आप अपनी राय जरूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।